अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। वेवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हैं नादर से नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बिसी का लाज आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त लाट दिखा रहा है टैडी बकरी में से माशाल्लाह। दांतों में दो, पहले और दूसरे सुए में। चला फिर आगे एक एक जानवर मैंने अलग अलग में आपको दिखाना है, आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। इनकी पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह रेट वेट वगैरह प्रेगनेंट अल्हम्दुलिल्लाह और कितने मंथ की प्रेगनेंट है, दांतों में कैसी, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ मैं इस वीडियो में शेयर करूँगा। तो आप मेरे साथ जुड़ के रहिएगा। वीडियो को आपने मुकम्मल तक देखना है। वीडियो आप एंड तक देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह मज़ा आएगा आपको ये मेरे जानवर देखने में और हमारी वीडियो देखने में। अल्हम्दुलिल्लाह जो प्राइस बताऊँगा वो इंतहाई मुनासिब होगी और अल्हम्दुलिल्लाह सभी बकरियाँ गब्बन हैं। गब्बन भी माशाल्लाह 2-2, 2.5, 3-3 मंथ की प्रेगनेंट अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें वो भी हैं कि 4 महीने की प्रेगनेंट अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे कि ये देख रहे हैं माशाल्लाह ज़बरदस्त टैडी माशाल्लाह, एक खूबसूरत लाट, खड़े कानों में खरगोश जैसे कान अल्हम्दुलिल्लाह। फार्म से मैंने बाहर निकाले ताकि आप दोस्तों को देखने में भी कोई दिक्कत या परेशानी महसूस ना हो अल्हम्दुलिल्लाह। चला फिर आगे मैं आप दोस्तों को ताकि दिखा सकूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए प्रेगनेंट एक एक बकरी दिखाऊंगा और पाँव से लेकर सार की चोटी तक एक एक जानवर मैंने आप दोस्तों को दिखाना है। ये रेस का रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रेस को रखना, पालना, देखना, सांभना सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। ये सुन्नत नबवी है, आप इस काम को तरजीह दें। ये न्यू फार्म के लिए बहुत ही एक नफ़ा बख्श कारोबार है, ख़ास तौर टैडी बकरी। इंतहाई मुनासिब दाम इनकी, जो प्राइस बताऊँगा मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में और हमारे जानवर देखने में अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए प्रेंटू के लिहाज से सबसे खूबसूरत और ज़बरदस्त सेट। और टैडी बकरी में ख़ास तौर ये भी खासियत है कि जो चीज़ आप डालेंगी ये वो खाएंगी, जहाँ पे आप रखेंगे ये वहाँ पे पलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और साल में 2 सुए देती है अल्हम्दुलिल्लाह। जब पहले सुए में बच्चे देती है तो दोबारा तकरीबन 15 से 18 दिन के अंदर अंदर ये दोबारा क्रॉस हो जाती है, यानी दोबारा प्रेगनेंट हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह 3-3, 4-4 बच्चे देती है और दूध के लिहाज से माशाल्लाह ज़बरदस्त है। यानी अगर मसलन 3 बच्चे तो 4 बच्चे हों, ये खुद ब खुद अपने दूध पे आप ही पालती है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका खर्चा इतने कम है कि आपकी सोच भी नहीं काम करेगी। आप जहाँ पे भी छोड़ देंगे ये वहाँ पे पलेगी, जो चीज़ आप डालेंगी ये वो खाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। खर्चा इसलिए कि कम है कि आप मैदानी, मसलन आपके पास मैदानी इलाका है, आप मैदानी इलाके में रखेंगे तो आपसे एक चौवानी का खर्चा ये बकरियाँ नहीं मांगेंगी। पहाड़ों की शहजादी अल्हम्दुलिल्लाह, पहाड़ में रख सकते हैं, मैदानी इलाके में रख सकते हैं, सरसब्ज इलाके में रख सकते हैं, बर्फानी इलाके में रख सकते हैं। ये सर्दी भी बर्दाश्त करती है, गर्मी भी बर्दाश्त करती है, हर मौसम बर्दाश्त करती है अल्हम्दुलिल्लाह। और बकरियाँ तो ख़ास तौर हर मौसम हर बकरी बर्दाश्त करती है। अलबत्ता ये हर से आगे है, आगे इसलिए है कि हमारा चैनल एक तो इसका खर्चा कम है, दूसरा साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक ये आम सी बीमारी को बिल्कुल लिफ्ट भी नहीं कराती। बुखार वगैरह को ये तो कोई इसमें मसले वाली बात नहीं है कि इसमें बुखार है, वो ऐसी बात ये सोचें भी नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह साल में 4 मरतबा आप वैक्सीन करवाएं, जैसे कि PPR, CCR, आंतड़ों के जहर वगैरह की आप वैक्सीन करवाएं। अल्हम्दुलिल्लाह आपके जानवर में आपको हकीकत कहूँगा कि ये जानवर आपके ईजी रहेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह और ज़बरदस्त क्वालिटी में और VIP बकरियाँ माशाल्लाह। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, और एक से बढ़कर एक बकरी माशाल्लाह, दिखने भी माशाल्लाह खूबसूरत, रखना भी सवाब, पालना भी सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। और जो आप दोस्तों के साथ मैं प्राइस शेयर करूंगा, मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में, हमारे जानवर देखने में। ये जनूबी पंजाब डेरा गाजी खान का वैद गोट फार्म, पाकिस्तान का वैद गोट फार्म है, जो अपने फार्म से जानवर दिखाता है, अपने ही ज़ाती जानवर दिखाता है अल्हम्दुलिल्लाह। आपको इधर इधर घुमाएं फिराएंगे नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, एक जगह से और अपने फार्म से मिलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह बकरियाँ। इसी तरह आपको लॉटें मिलेंगी, आप अपनी हैसियत के मुताबिक भी जानवर परचेज कर सकते हैं। आप ज़रूर हैं, आप खुद हैं, उसमें हमारी ज़िम्मेदारी काम होती है। जब आप खुद आते हो, जब हम ऑनलाइन बेचते हैं, जब तक जानवर आपके पास नहीं पहुंचता उस तक हमारी ज़िम्मेदारी होती है। जब आप खुद आते हो तो आप चॉइस करते हो, अपनी मर्ज़ी चॉइस करते हो, अपनी हैसियत के मुताबिक जानवर परचेज़ करते हो अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें हमारी ज़िम्मेदारी काम होती है। आपको हर नस्ल मिलेगी, हर वैरायटी मिलेगी। आपको ये टैडी बर्बरी चाहिए,
آپ کو الحمدللہ گلابی راجن پوری چاہیے، ابلک بیتل چاہیے، آپ کو مکھی چینی چاہیے، آپ کو مندری بھیڑیں چاہیے، نیو فارم کے لیے آپ کو جس طرح کی بکری چاہیے، 2022 کی قربانی کے لیے آپ کو جس طرح کا بکرا چاہیے، اعلیٰ تراعلیٰ نسل کے آپ کو بکرے ملیں گے اور اعلیٰ سے اعلیٰ کوالٹی کی بکریاں ملیں گی، اور الحمدللہ خوبصورت ہیلدی آپ کو مندری بھیڑیں ملیں گی، اور زبردست کوالٹی میں آپ کو مندرے وغیرہ ملیں گے۔ اور یہ دیکھیں آپ دوستوں میری طرف متوجہ ہو جائے، آپ دوستوں کے ساتھ پرائز شیئر کر رہا ہوں، انتہائی مناسب دام الحمدللہ، اور ایک نایاب ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹوں کے لحاظ سے ماشاءاللہ زبردست چیزیں ہیں۔ اور یہ جیسے کہ مکھی چینے کلر میں اور مکھی چینے کلر میں، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کھٹے کلر میں، مالٹے کلر میں، ماشاءاللہ بہت ہی ایک زبردست انمول چیزیں ہیں۔ نیو فارم کے لیے لوگوں نے فارم کے شوق کیے ہوئے ہیں، شوق سے لوگ رکھ رہے ہیں الحمدللہ، آپ بھی شوق سے رکھیں الحمدللہ، فارم اسٹارٹ کریں، یہ جانور آپ کو مایوس نہیں کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ آپ جہاں پہ بھی رکھیں گے وہاں پہ پلیں گے، جو چیز آپ ڈالیں گے وہ کھائیں گے الحمدللہ۔ یہ سنت نبوی ہے، آپ دوست ہمارے طرف متوجہ ہو جائیں، آپ دوستوں کے ساتھ پرائز شیئر کر رہا ہوں، انتہائی مناسب۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ 3 4 بچے دینے والی بکریاں ماشاءاللہ، مناسب دام 18,000 فی پار کے حساب سے، 18,000 فی پار کے حساب سے پورا لاٹ الحمدللہ۔ ٹوٹل یہ 38 دانہ ہے، سبھی فیمیل، آپ کو بریڈر میل بھی ملیں گے الحمدللہ۔ آپ اس میں سے 20 بھی خرید سکتے ہیں، 10 بھی خرید سکتے ہیں، 5 بھی خرید سکتے ہیں، ان کا ریٹ مختلف ہوگا۔ اگر آپ 38 کے 38 پورا لاٹ خریدنا چاہتے ہو تو 18,000 فی پار کے حساب سے، اور یہ دیکھیے الحمدللہ ایک انمول چیزیں ماشاءاللہ، بہت ہی ایک منافع بخش کاروبار ہے، نفع بخش کاروبار، آپ کی سوچ سے بھی زیادہ آپ کو یہ منافع دے سکتی ہے، خاص طور ٹیڈی بکری الحمدللہ۔ یہ دیکھیے پریگنٹ، اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیزیں دکھائی جا رہے ہیں، مثلا میں آپ کو تھوڑا زوم کر کے دکھاتا ہوں تو یہ دیکھیں کتنے آپ کو بڑی لگ رہی ہے، یہ آپ کی سوچ بھی کام نہیں کرے گی۔ یہ دیکھیں میں آپ کو کہوں کہ یہ ساری ڈھکی ہوئی آپ مان جائیں گے، پر ایسا ہرگز نہیں۔ میں نے آپ کو کہا ہے کہ 2 مہینے سے لے کر 3 ساڑھے 3 مہینے، اور اس میں وہ بھی ہیں جو مہینے کی کراس ہوئی ہے الحمدللہ، وہ بھی 5 7 دانے اس میں ہیں، اور الحمدللہ ایک نایاب چیز اور زبردست چیز الحمدللہ، دانتوں میں 2 اور 4 دانت پہلے دوسرے سوئے میں، اور زبردست چیزیں ہیں۔ آپ اس کام کو ترجیح دیں، فارم اسٹارٹ کریں الحمدللہ، یہ جانور آپ کو مایوس نہیں کریں گے، اور آپ کی غربت کا خاتمہ ہوگا الحمدللہ۔ آپ بکری رکھیں، ضرور رکھیں، گھر میں رکھیں، اپنی حیثیت کے مطابق رکھیں الحمدللہ، بھیڑ رکھیں، بکری رکھیں، سنت بھی ہے، ثواب بھی ہے۔ چلا پھر آگے دکھا رہے ہیں، ایک جانور دکھا رہے ہیں آپ دوستوں کو۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہماری ویڈیو، ہمارے جانور اور ہماری باتیں آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بسہولت آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ آپ ہمارے فین بنے، ہر طرح کا جانور ملے گا آپ کو، ہر نسل کی بکری ملے گی الحمدللہ، نئے سے نئے جانور دکھاتے ہیں، نیو سے نیو ویڈیو الحمدللہ، آپ دوستوں کو معلومات بھی دیتے رہتے ہیں الحمدللہ۔ کسی قسم کا دوستوں نے مشورہ کرنا ہے فارم کے متعلق، جانور کے متعلق، ہم آپ کو گائیڈ کریں گے، ہم آپ کو الحمدللہ اچھے مشورے بھی دیں گے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس ٹائم اذان آ رہی ہے، میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، اگر ہماری باتیں، ہماری ویڈیو، ہمارے جانور، ان کی جو پرائز دی ہوئی ہے، ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بسہولت آپ دوستوں کو میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ تو اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی باقی تو جلد ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے، اوکے، اللہ حافظ، نادر بلوچ گوٹ فارم۔